अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल किक इट लाइव विद डेली वाइब्स एंड वेलकम इनटू माय विलेज। तो मैं आज विलेज आई हूँ। यहाँ पर मैंने कुछ गार्डनिंग करनी थी, वेजिटेबल्स लगानी थी मैंने, क्योंकि सिटी में घरों में थोड़ा मसला होता है और मैंने तो घर में मुर्गियाँ रखी हुई हैं, इस वजह से मैं घर पे तो पौधे लगा नहीं पाई। तो फिर मुझे गांव जाकर जो है ना, वहाँ पे छोटा सा क्यारा बनाकर उधर पौधे लगाने पड़े। अगर मैं यहाँ पे लगाती तो एक दिन में ही सारी मेरी मुर्गियाँ मेरे पौधे खा जाती। तो मैंने वहाँ पर क्यारी बनाई है और उसके अंदर पौधे लगाए। अभी मैं खाती हूँ मैंने किस तरह से सारा काम किया है। तो चलो आओ चलते हैं, देखते हैं। और दोस्तों, गांव का जो मंज़र होता है, सारा जो गांव की हरियाली होती है वो इतनी प्यारी होती है ना, दिल को सुकून मिलता है देख के। जो गांव में सुकून होता है वो कहीं और नहीं होता। ये जो जगह मैं आपको दिखा रही हूँ ना अभी, ये जगह इतनी पुरसुकून और इतनी खामोश है। यहाँ पर आकर थोड़ी देर बंदा बैठे पानी के पास तो नेचर को देखता रहे तो बहुत अच्छा लगता है। गांव आकर बंदा बिल्कुल नेचर के करीब आ जाता है। हर चीज़ की फीलिंग होती है नेचर से रिलेटेड, बहुत सुकून मिलता है। मुझे तो इन गायों से इतना डर लगता है, मैं तो इनके करीब नहीं जा पाती। मैंने पहले सारा इस क्यारे का पहले इस बुहाड़े के साथ निशान बनाए थे, फिर उसे खुदाई करके जितनी बड़ी मुझे क्यारी चाहिए थी मैंने उतनी बड़ी बनाई, क्योंकि मैंने प्याज और टमाटर, शिमला मिर्च और सब्ज़ मिर्च, पुदीना, ये चीज़ें लगानी थी, इसलिए मैंने क्यारी थोड़ी सी बड़ी बनाई थी। कभी इतना सख्त काम तो नहीं किया, लेकिन मज़ा आता करते हुए जब करते हैं तो। थोड़ी मुश्किल हुई थी क्योंकि इस पूरी मिट्टी में हल तो नहीं चला था। मैंने खुद ही हाथ की मदद से सारी मिट्टी को नरम किया था और बहुत मुश्किल हुआ था पहले, लेकिन आखिरकार कर ही लिया। बहुत सख्त मिट्टी थी। सारा मिट्टी को नरम करने के बाद मैंने इसके अंदर से जो जड़ें थी, वो जिसे बरवा बोलती है, उसकी जड़ें बहुत ज़्यादा थी। ये देखिए, बहुत ज़्यादा इसकी जड़ें थी। और पहले मैंने हाथ के साथ जो है ना ये सारी जड़ें उठाई। अगर इसके अंदर हल हुआ होता ना, हल फिरा होता, तो फिर ये मिट्टी बहुत नरम होती और हल के जाले के साथ ना ये सारी जड़ें निकल जाती, मिट्टी साफ़ हो जाती है ऐसी। तो यहाँ पर मकई लगानी थी, लेकिन मैंने यहाँ पे सब्ज़ी लगा दी। और अभी देखते हैं जब ये बड़ी होगी सब्ज़ी फिर मैं आपको दिखाऊंगी इंशाल्लाह। ये सारी जड़ें निकल कर मैंने निकाल कर साफ़ करके क्यारी कुछ ऐसी बना ली थी ये। और इसके बाद फिर मैंने ऐसा किया था, क्योंकि अगर मैं इसी तरह रखती ना क्यारी और पानी लगाती तो पानी बीच में ठहरता नहीं, इसलिए मैंने इसके साइड पर ना इस तरह से दीवारें बना ली थी। और गाँव वालों की ज़ुबान में से बनना बोलते हैं, ताकि पानी आराम से अंदर जाकर मेरी सारी सब्जियों को लग जाए। तो अभी मैंने लगाना शुरू कर लिया था। इसका कंप्लीट जो व्यू है ना वो मैं दिखा नहीं पाई, क्योंकि कंप्लीट व्यू अगले दिन कंप्लीट हुआ था, तो इस वजह से वो मैं आपको दिखा नहीं पाई। ये है कि जब मैं दोबारा जाऊंगी और इंशाल्लाह फिर मैं आपके साथ आपको दिखाऊंगी कि जो मैंने सब्जियां लगाई थी वो कितनी उन्होंने ग्रो की और कितनी नहीं की। फ़िलहाल के लिए तो मैं आपको ये दिखा सकती हूँ जो मैंने अभी लगा लिया। आते आते मैंने इनको थोड़ा सा पानी भी लगा लिया था, ताकि ये ज़मीन में जड़ें उठा लें और इनमें जान आ जाए। पिछले साल भी मैंने लगाई थी तो काफ़ी सारे जो है ना प्याज हो गए थे, बड़े बड़े जमा हो गए थे।
اور لہسن بھی لگایا تھا، وہ بھی کافی بڑا ہو گیا تھا، بہت زیادہ۔ اب شام ہو گئی اور ابھی لکڑیوں پر ادھر سے ہی ساگ توڑا تھا، تو ساگ کاٹ کر وہ بوائل کرنے کے لیے رکھا ہوا ہے لکڑیوں پر۔ اور دوستوں لکڑیوں پر پکا ہوا ساگ بہت مزے کا ہوتا ہے، سرسوں کا ساگ۔ میں اس کے پاس بیٹھی ہوں کہ کیونکہ یہ باہر رکھا ہوا ہے اور باہر کوئی بھی جانور آ کے اسے چھیڑ سکتا ہے، اس لیے میں اس کے پاس بیٹھی ہوئی ہوں تاکہ یہ بوائل ہو جائے۔ اور دوستوں شام کے وقت یہاں پہ اتنا مزے کا ہوتا ہے، اتنا خوبصورت ہوتا ہے نا، سورج ڈھلتا ہوا، پرندے بولتے ہوئے بہت خوبصورت لگتے ہیں۔ اب اس ساگ کو تقریباً پکنے میں 2 یا 3 دن لگیں گے، پھر یہ مزے کا ہو جائے گا۔ ہم تو پکاتے 1 دن میں پکا لیتے ہیں، لیکن یہ جو ہوتا ہے اصل جو ہوتا ہے نا، اس کو پکنے میں 2 یا 3 دن لگتے ہیں۔ اس کو پکاتے جاؤ، جب نرم ہو جائے گا پھر اس کو جو ہے نا تڑکا لگاؤ یا مسالے میں بھونو۔ شام کا منظر بہت خوبصورت۔ صبح بھی ہو گئی اور صبح کے وقت دوستوں یہاں پر اتنی دھند تھی کہ کچھ نظر ہی نہیں آ رہا تھا، اور ٹھنڈ بھی بہت زیادہ تھی گاؤں میں۔ اگر کوئی بندہ اس ٹائم پیدل کہیں سے چل کے آئے نا تو وہ ایسے گیلا ہو جائے گا جیسے اس پر بارش گری ہو، اتنی زیادہ دھند تھی۔ اور یہ رہی میری گاؤں میں مرغیاں، یہ بہت تنگ کرتی ہیں ادھر۔ میں نے اصل میں ان کا گھر صاف کرنے میں ٹائم لگ گیا تھا سارا، 1 سال ہو گیا میں نے ابھی تک ان کے گھر کو دیکھا نہیں، کیونکہ میں چلی گئی تھی۔ اور آج میں آئی ہوں، میں نے دیکھا تو کافی گند تھا، پھر میں نے سارا صاف کیا اور پھر برادہ ان کی نئی پچھالی ڈالی ساری، تاکہ دوبارہ سے وہ اصل میں اس لیے پھر میں نے نہیں کیا نا، کیونکہ کافی موٹی پچھالی ڈالی تھی جو آسانی سے جو ہے نا یوز ہو سکتی تھی زیادہ ٹائم تک، اور یہ کچا کمرہ ہے اس وجہ سے یہاں پہ اتنا ضرورت نہیں پڑی۔ تو میں نے صاف کر کے سارا کچرا پھینک کر صفائی کر کے پھر میں اب واپس جا رہی ہوں، کیونکہ ابھی واپس جانا تھا، ضروری تھا اس وجہ سے۔ تو یہ سارا گاؤں کا ویو، امید کرتی ہوں آپ کو میرا ولاگ پسند آیا ہوگا، اور انشاءاللہ میں آپ کو دکھاؤں گی پھر واپس جا کر کہ سبزیوں نے کتنی گرو کی ہے، کیا حساب کتاب ہے۔ اور اگر آپ کو میری ویڈیو یہ پسند آئے تو میرے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں، اور یاد سے بیل آئیکن کا بٹن دبانا مت بھولیں، تاکہ میری آنے والی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے اور میری حوصلہ افزائی ہو اور میں مزید اور ویڈیوز بناؤں۔ اور تب تک کے لیے آپ سب اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔